देख रहे हैं अवाम के उठाए गए सवालात, हालत आजरा पर तबसरों, तज्जियों, खबरों पर मुहित प्रोग्राम न्यूज लाइन रिदा सैफी के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रिदा सैफी। नाजरीन, बात करेंगे सबसे पहले हमारी जानिब से न्यूज़ लाइन विद रिदा सैफी की पूरी टीम की जानिब से अहले वतन को रमज़ान की चांद की बहुत बहुत मुबारक हो। और अल्लाह पाक इस महीने के सदक़े में दुआ यही है कि सबके लिए आसानियाँ पैदा करे और आप सब अपने घरों में जो है वो यकीनी तौर पर चांद देख के तैयारी कर रहे होंगे कल पहले रोज़े की। और अब से कुछ घंटों बाद आप मुझे और हमारी टीम को देखेंगे अनवार रमज़ान के सेट पर भी। और हमारी कोशिश ये होगी कि उस सेट से आपके लिए हमेशा की तरह, हर साल की तरह आप के साथ जो है वो हम जुड़े रहें और कुछ अच्छा पैगाम के साथ इस रमज़ान को भी संवारें और लेकर चलें। आगे बढ़ते हैं जी। पाकिस्तानी सियासत पर बात करेंगे तो इसकी समत शायद अभी तक सीधी नहीं हुई, मगर अब धुंध छट चुकी है अगर बात की जाए, और रास्ता साफ नज़र आ रहा है। ये वाज़ेह हो चुका है कि अब ना कोई मुज़ाकरात होंगे, ना किसी किस्म की सियासी बैठक सचेगी। फैसला कुन मोड़ आ चुका है। इक़्तिदार के ऐवानों में सख्त और गैर लचकदार पॉलिसियाँ जो हैं वो तरतीब पा चुकी हैं, और जो मुल्क ताकत के मराकज़ में सरगर्म पार्लियामेंट ऑफ पाकिस्तान की अगर मैं बात करूँ, अब सियासत मफाहमत नहीं बल्कि मज़ाहमत के मरहले में दाखिल हो चुकी है और नई मुल्क की सियासत को नए सांचे में ढालेगी। ये चाहे इस्लामाबाद का मरकज़ हो या ताकत के मराकज़ में की बात की जाए। दूसरी जानिब अगर हम देखें तो तहरीक इंसाफ ने वाज़ेह कर दिया है कि वो सड़कों पर आएंगे, वो बंद कमरों में नहीं बैठेंगे। वज़ीर आज़म के मावन खुसूसी बराए सियासी उमूर आना सलाउन ने कहा इमरान खान बात करने के लिए तैयार नहीं है। 2 बार डील करने की कोशिश की है लेकिन वो नतीजे खेज नहीं निकली। वो क्या कह रहे हैं, आइए सुनते हैं। इनमें से काफ़ी सारे लोग भी चाहते हैं कि इस मामले को जो है वो इसका कोई पॉलिटिकल जो है वो रिजॉल्व किया जाए, लेकिन खान साहब फ़िलहाल जो मेरी असेसमेंट है वो नहीं तैयार इस बात के लिए। तो उनके जब तक उनका जो है वो इस बारे में कोई पॉजिटिव जो है वो ख्याल नहीं होगा तो उस वक्त तक बाकियों की राय सिर्फ राय रह जाती है, उसका अदरवाइज़ कोई वज़न नहीं है। ये भी देखें 8 फरवरी को गुजरे जो है वो 1 हफ़्ता हुआ है, 8 फरवरी तक खान साहब एक ही बात पे जोर दे रहे थे, नो मुज़ाकरात, नो इंटरेक्शन, स्ट्रीट मूवमेंट। अब सवाल ये है कि खान साहब किस चीज़ की तैयारी कर रहे हैं, क्या वो अपने लिए कोई रिलीफ चाहते हैं या नहीं चाहते, सवाल। ऐसी कौन सी बात है जो नहीं बन पा रही, सवाल। और बात नया बनी तो क्या होगा, सवाल। वज़ीर आला KP सुहेल आफरीदी के मुताबिक बानी PTI स्ट्रीट मूवमेंट की तैयारी की जिम्मेदारी उन्हें सौंपी है, जिसके तहत इमरान खान रिहाई फोर्स कायम की जा रही है। सुने क्या कहते हैं वज़ीर आला। इसके लिए हम मेंबरशिप का ऐलान करेंगे। मेंबरशिप के कार्ड्स इंशाल्लाह ताला 4-5 दिनों में छप जाएंगे। पूरे पाकिस्तान में हम इसकी मेंबरशिप करेंगे। ईद के फौरन बाद पिशावर में इंशाल्लाह ताला जितनी मेंबरशिप होगी इसकी तमाम नौजवानों से मैं पिशावर में हल्फ लूंगा इंशाल्लाह ताला, और उसके बाद हम आगे का लायामल देंगे। इसमें होगा ये कि इसमें बेहतरीन चेन ऑफ कमांड होगा। जो जिम्मेदारी अगर फर्ज करें तरीके ये जो स्ट्रीट मूवमेंट है इसकी तैयारी की जिम्मेदारी मुझे दी गई है, और जिस दिन स्ट्रीट मूवमेंट का ऐलान होगा तो जिसको भी उसकी जिम्मेदारी मिलेगी तो उसमें चेन कमांड होगा। जो इमरान खान साहब कहेगा वो उसका जो नामजद करदा बंदा होगा वो कहेगा, और वो जो कहेगा नीचे जो है वो सब वही करेंगे। इस फोर्स में PTI, ISF और वुमेन विंग समेत तमाम तबकात शामिल होंगे। ईद के बाद पेशावर में हल्फ लिया जाएगा और फिर आइंदा लाहमल का ऐलान होगा। सवाल है कि क्या ऐलान होगा, इमरान खान रिहाई फोर्स का मकसद क्या है, सवाल। और एक फोर्स के तहत बानी PTI को रिहाई कैसे दिलवाई जाएगी, सवाल। आज शो में हम जानने की यही कोशिश करेंगे कि खान साहब की हिदायत पर PTI अगर अमल करती है तो क्या सड़कों की सियासत वाकई फैसला कुन होगी या फिर दबाव डाल पाएगी, या हालात मजीद सख्ती इख्तियार करेंगे। और अगर तसादुम की राह जेल गई यानी कि चुनी गई तो रियासती रद्द अमल भी गैर मामूली हो सकता है। ये हिकमत अमली अडियाला में कैद बानी PTI को रिलीफ दिलाएगी या सियासी तन्हाई में इजाफा करेगी, वक्त फैसला करेगा। और तहरीक दबाव की सियासत या किसी बड़े सियासी मार्के का पेश खेमा हो गया, आज यही जानने की कोशिश करेंगे। इसी सब के लिए मेरे साथ पैनल में आज मौजूद हैं जी। सबसे पहले आफ्ताब आलम है, वज़ीर कानून है KPK के, सेंटर जाहिद ख़ान है PMLN से, और मियाँ आमिर खान मक्सी हैं MNA पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से।
तीनों मोअज़्ज़ज़ मेहमानों की तरफ जाऊंगी। जी बहुत शुक्रिया आप तीनों मोअज़्ज़ज़ मेहमानों का। मैं अमीर अली मक्सी साहब, सेंटर जाहिद खान और आफ्ताब आलम साहब जो हैं के पी के मिनिस्टर को खुशामदीद कहती हूँ। आफ्ताब आलम साहब आपकी तरफ ही आती हूँ, आखिरकार हो क्या रहा है ये, पीटीआई क्या सोच रही है, और जो सुहेल आफरीदी साहब ने आज ऐलान किया उससे क्या होगा? अब तो राना सनाउल्लाह साहब भी कह रहे हैं कभी किसी शो पे कभी किसी फोरम पे बैठ के कि जी खान साहब तैयार नहीं है, हम तो कोशिश कर रहे थे कि जी डील हो जाए किसी तरीके से, लेकिन डील के लिए तो वो तैयार नहीं है। यानी कि जो बातें सारे सहाफ़ी और सब लोग चिक चिक के इतने दिन से कह रहे थे और हुकूमत हम सबको जो है वो पीका के तहत अंदर कर रही थी और पीका के तहत जो है वो कदगने लगा रही थी और कह रही थी कि नहीं जी ये सारे के सारे जो है वो झूठे हैं और अंदर जाएंगे सहाफ़ी। हमारी भी शामतें आई हुई थी, तो शुक्र है हमारी शामतों का भी वक्त मुझे लगता है थोड़ा कम होने वाला है अब, क्योंकि जो बातें हम सब बता रहे थे वो सारी बातें तो राना सनाउल्लाह साहब खुल के बयान कर रहे हैं सारे शोज़ के अंदर, फोरम्स पे। जी जी आफ्ताब आलम साहब। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, यहाँ का नाम आपका बहुत शुक्रिया जी। देखिए रिदा साहबा, जो बात आपने बताई खान साहब के हवाले से जो है बारहा मुख्तलिफ प्रोपेगेंडे किए गए, इधर वीडियो वो बाहर आने की जो है तड़प रहे या फलाना है ढिमकाना है। इवन अभी भी 3-4-5 दिनों से जो है ये कैंपेन लॉन्च की गई मुख्तलिफ सोशल मीडिया के थ्रू या मेन स्ट्रीम मीडिया के थ्रू, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह अल हक है और उन्हीं की ज़ुबानी जो है खान साहब का जो स्टांस था कि वो 1 इंच जो है अपने स्टांस जो है उससे हिलने के लिए तैयार नहीं है और वो अपने जो उनका मौक़िफ़ है उसूली मौक़िफ़ है और आज से नहीं है, वो 28 साल से है, तो उसके ऊपर कायम है। जी आवाज आ रही है आपकी? जी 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 थोड़ा सा इसमें डिस्टॉर्शन हो रहा है ये पिक्चर। नहीं आपकी आवाज लाउड एंड क्लियर आ रही है आफ्ताब साहब, कंटिन्यू करें। जी जी, और जहां तक आपने पीका एक्ट या इन मामलात का जिक्र किया, तो आपको तो पता है पीका एक्ट या मीडिया के ऊपर कदगन जो है वो तो मेरे ख्याल में मामूली बात है। खान साहब को नीचा दिखाने के लिए, उनको जो है सबड्यू करने के लिए इन्होंने बारहा जो है खेल के उसूल बदले, इन्होंने आईन जो है उसको छेड़ा, आईन को जो है पामाल किया, आईन का जो बुनियादी स्पिरिट है, जो बुनियादी ढांचा है उसको जो है मिलियामेट किया। और रिजर्व सीट्स आप देखें किनका हक था, हमारा हक बनता था डेफिनेटली। वो जो है हमसे एक तो इलेक्शन छीना गया, दूसरा हमसे रिजर्व सीट छीने गए, सिर्फ और सिर्फ किस वजह से कि इनकी जो वो मेजोरिटी या इलिजिटिमेट मेजोरिटी, जो 2/3 मेजोरिटी ये पूरा करना चाहते थे आईन में तरामीम के लिए। तो आईन में फिर तरामीम की गई, फिर उसी की बुनियाद के ऊपर प्रिंसिपल ऑफ सीनियरिटी का जो एक बुनियादी उसूल था इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी का, तो उसको जो है कंप्रोमाइज किया गया, उसको दफन किया गया और उसमें अपने मनमाने जो चीफ जस्टिस थे उनको एलिवेट किया गया, उनको चीफ जस्टिस बनाया गया, चाहे वो सुप्रीम कोर्ट के हों चाहे वो पेशावर हाई कोर्ट के हों। और उन्हीं की बुनियाद के ऊपर खान साहब के केसेस जो हैं वो रुकवाए गए, उनकी सुनवाई जो है 1-1 साल की ताखीर जो है वो की गई। और सबसे बढ़कर ट्रांसफर एंड पोस्टिंग जो कि कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट में थी 26वीं आईनी तरमीम में भी 27वीं आईनी तरमीम में भी, तो आप देखें कि सीनियरिटी में पंजाब हाई कोर्ट का 17वें नंबर के ऊपर सीनियरिटी में जज जो है वो यहाँ पे इस्लामाबाद में चीफ जस्टिस जो है वो तैनात किया गया। और उसमें और सिर्फ किस वजह से कि खान साहब को दबाया जाए, खान साहब के केसेस को दबाया जाए, खान साहब से जो इलेक्शन चोरी किया गया उन मामलात को दबाया जाए। तो ये सारे मामलात है, मेरे ख्याल में कौम जो है वो बड़ी बाशऊर है, ये सारा जो माजरा है, ये सारे मामलात हैं वो कौम के सामने है और ये बेचारे बारहा कोशिश कर रहे हैं कि अपना जो ये साख है ये अवाम के सामने जो है मुख्तलिफ तरीकों से जो है वो बहाल करें। लेकिन मेरे ख्याल में कौम जो है उनका जवाब 8 फरवरी 2024 को भी आ चुका है और इसके बाद जो है कौम का जवाब
اس سے خطرناک اور شدید آئے گا، اور ان سے لوگ جو ہے وہ نفرت کرتے ہیں. اور سب سے بڑی بات میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں کوئی احتجاج وغیرہ کی ضرورت ہی نہیں ہے. یہ انہوں نے جو معیشت کے ساتھ کیا، جو انہوں نے تباہی پھیر دی معیشت کی، جو یہ مہنگائی لے کر آئے، جو یہ بے روزگاری کا طوفان اس ملک میں لے کر آئے، جو انہوں نے انڈسٹریز کے ساتھ کیا، اس کا جو بیڑا غرق کیا، جو ہمارے ایکسپورٹس کا بیڑا غرق کیا انہوں نے، اور سب سے بڑھ کر جو انہوں نے لا اینڈ آرڈر کے ساتھ کیا. آپ بلوچستان دیکھ لیں، آپ کے 12 ضلع جو ہیں وہ 12 ضلع کیا آپ کے 50% سے زیادہ بلوچستان جو ہے اس میں آپ پاکستان کا جھنڈا نہیں لہرا سکتے، آپ نیشنل اینتھم وہاں پہ پلے نہیں کر سکتے. تو میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ یہ اپنی موت انشاءاللہ خود مریں گے، اور پاکستان جو ہے وہ کلمے کے نظریے کی بنیاد کے اوپر جو ہے وہ وجود میں آیا. انشاءاللہ پاکستان کو کچھ بھی نہیں ہوگا. اور یہ تاریخ گواہ ہے کہ پاکستان کے آئین جس کا بنیاد جو ہے وہ قرارداد مقاصد ہے، جس میں قرآن اور سنت کے منافی جو ہے قانون جو ہے اس کی نفی کی گئی ہے، اور یہاں پہ جو ہے استثنائیں جو ہیں وہ نوازے گئے ہیں، تا حیات جو ہیں ان کو امیونٹی دی گئی ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جس نے بھی آئین پاکستان کو چھیڑا ہے اس کو کوشش کی ہے کہ اپنے مقاصد کے لیے استعمال کرے، تو اس قرآن کی بدولت جو ہے ان کا انجام صحیح نہیں ہوا، اور انشاءاللہ ان کا انجام بھی جو ہے وہ بڑا بھیانک ہوگا. انشاءاللہ پاکستان کو کچھ نہیں ہوگا. ٹھیک ہے، انشاءاللہ پاکستان کو کچھ نہیں ہوگا. آپ کی طرف ہوں گے سینیٹر زاہد صاحب. سینیٹر زاہد خان صاحب، رانا ثناء اللہ صاحب خود ہی کیا ہوا ہے کہ اچانک سے وہ انہوں نے سارے سیاسی امور پہ ویسے تھے، وہ مشیر ہیں، اور انہوں نے جو ہے سب باتیں کرنا شروع کر دیں، کبھی ایک پروگرام میں، کبھی ایک چینل پہ، ایک نجی چینل کا میں نے ابھی کلپ چلایا، ایک کا میں صبح سے آج دیکھ رہی ہوں سارے ٹی وی چینلز پہ وہ الگ چل رہا ہے. آخرکار ہوا کیا ہے؟ عمران خان صاحب کا تو آپ لوگ کہہ رہے تھے کہ جی وہ این آر او مانگ رہے ہیں اور یہ ہو رہا ہے، اب وہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں جی وہ تو ڈیل کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، وہ تو کوئی بات سننے کے لیے تیار نہیں ہے. اور انہوں نے یہ بھی مہر لگا دی خود ہی سے کہ جی ماضی میں سابق وزیر اعظم جو نواز شریف صاحب تھے 3 دفعہ انہوں نے کیا، راستہ نکالا. راستہ نکالنے کو آف کورس سب کو پتہ ہے کہ وہ سیٹلمنٹ ہوتا ہے، ڈیل ہوتی ہے، ایک پراپر ارینجمنٹ ہوتا ہے، وہ بات بھی انہوں نے خود ثابت کر دی اور سب اس پہ مہر لگا کے انہوں نے اس کو بھی ایکسیپٹ کر لیا. تو یہ ہو کیا رہا ہے؟ اور پھر جب یہ صحافی یہ بات کرتے تھے تو ان کے اوپر تو پھر کارروائیاں شروع ہو جاتی تھیں. سر اب اگر آپ لوگ خود ہی اس بات کو ایکسیپٹ کر رہے ہیں تو اس کا مطلب پھر وہ صحافی ٹھیک تھے نا جو 2 سال سے کہہ رہے تھے یہ باتیں. بی بی اس کے جواب تو آپ کو رانا ثناء اللہ ہی دے سکتے ہیں نا، کیونکہ اس نے بات کی، اس کو پتہ ہوگا. مجھے تو اس باتوں کا نہیں پتہ جو وہ کہہ رہے ہیں یا جو آپ بتا رہے ہیں اس نے کہا یا نہیں کہا. ابھی میں اس کو سن رہا تھا، وہ کچھ اور کہہ رہا تھا. جیو پہ بیٹھا ہوا ہے، ذرا سن لے اس کی باتیں. وہ کچھ اور کہہ رہا تھا، لیکن بہرحال اس میں کیا ہم بات کریں کہ وہ جو ابھی کہہ رہے وہ صحیح ہے یا پہلے جو کہا ہے وہ صحیح ہے. دیکھیں ایک بات واضح ہے کہ اس وقت اس ملک میں جو بھی چلو کچھ بھی ہے، یہ میں بھائی کی بات سن رہا تھا کہ وہ کہتے ہیں یہ ہے یہ ہے یہ ہے. تو بھائی پھر آپ اسمبلی میں کیوں بیٹھے ہیں؟ آپ استعفائی دے دینا، استعفا دے کے گھروں میں بیٹھ جائے، پھر آرام سے نکلے، پھر الیکشن بھی ہو جائے گا. لیکن آپ تو ادھر مزے بھی لے رہے ہیں، تنخواہیں بھی لے رہے ہیں، آپ صوبائی حکومت پشاور پختونخوا کی صوبائی حکومت بھی انجوائے کر رہے ہو، آپ اس کے سارا جو خزانہ ہے اس کا پیسہ اپنی پارٹی کے اس پہ خرچ کروا رہے ہو، دھرنوں پہ، احتجاجوں پہ. تو خیر وہ کوئی نقصان وہ نہیں ہے. تو آپ کے بھی تو اس حکومت کا حصہ ہے نا. حکومت میں دیکھیں ایک صوبے میں پورا صوبہ ان کے حوالہ ہے، تو یہ کیسے کہہ سکتے کہ ہم حکومت میں نہیں ہے؟ حکومت میں تو یہ بھی ہے. تو ہم سمجھتے ہیں کہ ایسے باتوں سے مسائل حل نہیں ہوں گے. اگر مسائل حل کرنا ہے تو اس کا طریقہ ہے کہ مل بیٹھے، یا مل بیٹھ کے بات کریں. اگر آپ سیاستدانوں پہ یقین رکھتے ہیں، اگر آپ نہیں رکھتے ہیں، کسی اور سے بات کرنی ہے تو آپ کی مرضی ہے. لیکن اگر پھر بھی آپ سیاستدانوں سے بات نہیں کرتے ہیں اور آپ کہتے ہیں کہ یہ جو مینڈیٹ ہے یہ ٹھیک نہیں ہے، تو پھر آپ تو استعفا دے دینا، تبھی پتہ چلے گا کہ یہ مینڈیٹ صحیح تھا یا غلط تھا. تو میرے خیال میں ان باتوں سے کوئی حل نہیں ہوگا. اس وقت آپ راتبری یہ چیزوں کی نہیں دیکھے. ہمارے صبح 5 دن پختونخوا کو بند کیا آپ نے. کیوں؟ کیا آپ نے اس نے تو تمہیں 3 دفعہ مینڈیٹ دیا ہے اور 2/3 میجارٹی سے مینڈیٹ دیا ہے. اس کو جتنا ذلیل آپ نے 5 دن میں کیا،
खवातीन और बच्चे और सारे रुल रहे थे, एम्बुलेंसों में लोग मर रहे थे, तो आपको एहसास नहीं था? आप कौन से इंसाफ और कौन से आईन और कौन से क्या आर्टिकल 15 में क्या लिखा है? अभी उस हाई कोर्ट, अगर वो हाई कोर्ट आपके मफरूर पंजाब से भागते हैं और वो हाई कोर्ट उसको राहदारी के लिए जमानत देता है तो बड़ी वाह है। लेकिन अगर वो ये कहता है कि ये आर्टिकल 15 आवाम की हुकूक का हाल रखता है तो उस पर फैसला करते तो आप जज को गाली निकालते। और क्या वो जज चाहिए जो साकिब निसार जैसे थे या बंदियाल जैसे थे? तो ये तो आप अगर आप जितना भी कहोगे उतना भी आपने भी सब कुछ किया है। हम ये नहीं कहते कि आपके साथ होना चाहिए, इंसाफ तो हर एक को मिलना चाहिए। अगर इंसाफ इस मुल्क में अगर इंसाफ की बात होती है तो हर एक को मिलना चाहिए। लेकिन आपका ये मसला जो इस वक्त है, कम से कम अपने सूबे पे जिसमें आप हुक्मरानी 13 साल से कर रहे हो उस पर तो रहम खाओ। उधर अस्पतालों में दवाइयाँ नहीं है, डेवलपमेंट का नाम तो कोई नहीं है, दहशतगर्दी उसने बलूचिस्तान की बात की लेकिन पख्तूनख्वा की दहशतगर्दी की बात नहीं की कि वहाँ पे क्या दहशतगर्दी हो, क्या आपके सूबाई हुकूमत क्या कर रहा है उधर, किस लिए बैठे? और नमान का मसला 18 अमेंडमेंट के बाद सूबाई हुकूमत का काम है, अनरशिप दे नहीं रहे। अब हम ऑपरेशन नहीं करने देंगे, भाई नहीं करो तो तुम अपना पुलिस फोर्सेस को इतना मजबूत करो ताकि टेररिस्टों का मुकाबला कर सके। और अभी बाजौड़ में आपने देखा ना, बाजौड़ में कल अटैक हुआ, उसमें कितने लोग शहीद हो गए। तो ये चीजें क्यों अपने आप को बड़ी जमा समझ रहे, मुझे समझ नहीं आती हैं। और उस सुबह के जिसमें से इनको वोट मिला था उसी सुबह के आवाम के साथ ये 5 दिन जो किया। देखिए इस वक्त रमजान, आज रमजान का ऐलान हो गया, ये 5 दिन में खुर्दनवीश की चीजें जितना महंगाई पे पहुंच चुके थे, क्योंकि जो सप्लाई लाइन काट दिए थे, सारे बंद थे, वहां पे जो लोग थे उन्हें इतना महंगाई का सामना करना पड़ा। तो उसके जिम्मेवार कौन है मुझे बताए? इसके जिम्मेवार तो भी यही है ना, जिनको इसने आवाम ने वोट दिया है, जिसने उसको तीसरी दफा इलेक्ट करवाया है। तो सिर्फ बातें करने से मसाइल हल नहीं होंगे। अगर आप चाहते हैं कि मसाइल हल हो, अब इस मुल्क के अंदर मईशत भी बेहतर हो, इस अंदर के सियासी इस्तेकाम हो, तो वो बातचीत के जरिए हल होगा। उसके अलावा कोई और रास्ता मुझे नजर आता है न, किसी और कोई तरीका इसका हल है। और अगर आप कहते हैं कि ये गलत है तो फिर आपके सारे लोग इस्तीफा दे दें, क्यों असेंबली में बैठे हुए हैं? अभी वो जो वज़ीर आला साहब है हमारे सूबे का, वो आके पख्तूनख्वा हाउस इस्लामाबाद में बैठा हुआ है, उसको ये नहीं पता कि ये जो पख्तूनख्वा हाउस है ये किसकी मिन्नत में आप आके यहाँ बैठे हुए? ऐसा आवाम ने आपको वोट दिया, आप चीफ मिनिस्टर बने इसलिए आके बैठे हो। आपके जितने एमपीएस जो उस पख्तूनख्वा हाउस के अंदर बैठे हुए थे, तो उसमें किसके इमाम पे थे ना? उस आवाम के इमाम पे थे जिसको 5 दिन आपने जलील करवाया। तो क्यों ऐसा कर रहे? आप उनके साथ क्यों? चलो आप इधर आप कह रहे कि आपके साथ मुस्लिम लीग ने जाती की या किसी का नहीं की, लेकिन जिस अवाम ने आपको मैंडेट दिया है, जिसने आपको 3 दफा मुंतखब किया है, उनको जितना जलील आपने तजलील उनकी की, मेरे ख्याल में ये तारीख का हिस्सा है। ठीक हो गया है। मैं आपकी तरफ आऊँगी मक्सी साहब, आप कैसे देखते हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कैसे देख रही है अब इस लड़ाई को जिस तरफ ये जा रही है? अमीर मक्सी साहब, और सवाल ये है कि ये जो सारी चीज़ें हम देख रहे हैं, डील होना, ढील नहीं होना, और ये सब चीज़ें जो है, पीपल्स पार्टी का क्या स्टांस है इस सारे मामले में जो मुस्लिम लीग नून और पीटीआई की जंग चल रही है? अमीर अली मक्सी साहब, आपको आवाज़ आ रही है? अमीर अली मक्सी साहब, आपने आपकी तरफ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी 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 बिल्कुल म्यूट था मेरा। थैंक यू फॉर बीइंग ऑन द शो। अच्छा जी, मैंने अर्ज यही करना था, मैं दोस्तों की भाइयों की बात सुन रहा हूँ। हम लोगों को देखें, कुछ चीज़ें होती हैं जो पार्टी से और अपने मकसद से थोड़ा सा ऊंचा हमें सोचना चाहिए। पाकिस्तान के बारे में एट द मोमेंट वी आर ऑल गोइंग थ्रू क्राइसिस, महंगाई हो, चाहे इस गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ हैं हमारी, या इस वक्त जो बैरूनी असरात हैं इस मुल्क के ऊपर, नेबरहुड में इंडिया से लेकर अफगानिस्तान से ईरान पे जो कशीदगी पाई जा रही, इसके ऊपर भी हमें ज़रूर देखना पड़ेगा, क्योंकि सबको जो इफेक्ट करेगा इवेंचुअली पाकिस्तान के लोगों के ऊपर ही असर आता है। तो हम लोगों को कुछ चीज़ें जो है बालातर होकर सोचना पड़ेगा और करना पड़ेगा, चाहे हुकूमत में हो,
چاہے ہمارے اپوزیشن کے دوست ہیں یا ہم پارلیمنٹ میں جو لوگ بیٹھے ہوئے اس وقت چاروں صوبوں میں اور وفاق میں. تو جہاں تک پیپلز پارٹی کا موقف ہے وہ یہی ہے کہ جی افہام و تفہیم ہونا چاہیے, پولیٹیکل ڈائلاگ ہونا چاہیے. خان صاحب کو اپنی ضد جو ہوتی ہے پالیٹکس میں ضد کرنا جو ہے نا, یا ایک چیز پہ اٹک جانا کہ یہ مجھے پسند ہے اور یہ مجھے پسند نہیں, چاہے کوئی بھی ہو, اور اس وقت خان صاحب کو چاہیے کہ وہ پاکستان کا سوچ کے بہتر طریقے بہتر انداز سے آ کر, اور یہ جو نکتہ چینی ہو رہی ہے کہ اس نے یہ کر دیا, انہوں نے وہ کر دیا, کسی نے ہمیں نقصان دیا, ہم اس کی بات نہیں مانیں گے, اور نیگوشیشنز جو ہے از دا اونلی وے آؤٹ. اور آپ کو پتہ ہے شہید محترمہ بے نظیر صاحبہ نے کہا تھا کہ ایونچولی ڈیموکریسی از دا بیسٹ ریونج. تو میرا یہی مطلب ہے کہنے کا کہ ریونج کو چھوڑ کے اب ڈیموکریسی پر آ جائیں, بات چیت کریں. پارلیمنٹ میں آپ کے اچھے خاصے نمبرز ہیں, ان کو لے کے چلیں. اور یہ اپس اینڈ ڈاؤنز ہوتے ہیں زندگی میں. ایک وقت میں پیپلز پارٹی میں 17 صرف ایم این ایز بچ گئے تھے, یاد ہوگا آپ لوگوں کو 90s میں, لیکن ہم لوگوں نے ہار نہیں مانی, ہم چلتے رہے. اور الحمدللہ آج آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آصف زرداری صاحب نے ان کی شہادت کے بعد چیزوں کو پولیٹیکل اسپیکٹ سے دیکھ کر آج الحمدللہ 2 صوبوں میں حکومت بھی ہے, پریزیڈنٹ بھی ہیں, گورنر بھی ہیں. چلنا تو پڑے گا. سسٹم ہمارا یہی ہے جناب, آپ ایکسیپٹ کریں یا نہ کریں, سول عام لوگوں کو مل کر اس پاکستان کو چلانا پڑے گا, باقی ایک کوئی بھی نہیں چلا سکے گا. یہ میں آپ کو بتاؤں, بہت سے ایکسپیریمنٹس ہو چکے ہیں. اور ناؤ اٹس ٹائم فار اس ٹو انڈرسٹینڈ دیٹ the issues that we have in front of all the political party is, ہم ووٹ لے کر آتے ہیں, ہمیں کچھ عوام کا بھی کچھ سوچنا چاہیے کہ ان کے لیے بہتری کیسے ہو سکتی ہے. جناب ٹھیک ہے, ووٹ لے کر آتے ہیں اور سوچنا چاہیے, یہ بہت امپورٹنٹ بات ہے. میں آپ کی طرف آتی ہوں آصف صاحب واپس. آصف صاحب, اب جو ڈیسیجن ہو رہا ہے کہ رمضان کے بعد ہوگا سڑکوں پہ احتجاج اور سڑکوں پہ ہی ہوگی, تو وہ تو بار بار کہتے ہیں مفاہمت کی سیاست پہ کوئی بات نہیں ہو سکتی, فائنل ہو گیا ہے کہ سڑکوں پہ ہی آنا ہے. دیکھیں جی, میں تو پہلے زاہد صاحب نے جو بات کی اس کے اوپر آنا چاہوں گا, چونکہ انہوں نے ڈائریکٹلی میری گورنمنٹ کے اوپر جو ہے الزامات لگائے, تو اس کی کلیئرٹی بڑی ضروری ہے. ایک انہوں نے یہ بتایا کہ آپ کو اس اسمبلیوں سے جو ہے وہ استعفیٰ دینا چاہیے. میرے خیال میں یہ غلط بات ہے. یہ پہلے بھی اگر ہم افغانستان کے حوالے سے جو ہے اپنے کنسرن ظاہر کرتے تھے کہ اس میں جو ہے خیبر پختونخوا کو آن بورڈ نہیں لیا جا رہا وفاق کی طرف سے, اور یونیلیٹرلی جو ہے ان کے ساتھ معاملات ہو رہے ہیں, نہ ان کی انگیجمنٹ میں خیبر پختونخوا کو جو ہے آن بورڈ لیا جا رہا ہے. تو میرے خیال میں اس دوران بھی جو ہے انہوں نے یہی کہا کہ چلیں پھر افغانستان چلے جائیں. تو یہ پھر کل کو اگر ہمارا ان سسٹم کے اوپر جو ہے اختلافات ہوں گے تو آپ ہمیں یہ کہیں گے کہ آپ ملک ہی چھوڑ دیں. یہ کیا طریقہ ہے؟ سیاست جو ہے ہمیں لوگوں نے مینڈیٹ دیا, الحمدللہ ہم نے ڈیلیور کیا. ہمارا نظریہ جو ہے لوگوں کو جو ہے اٹریکٹ کرتا ہے, ہمیں بار بار مینڈیٹ دیتا ہے, ہم ان کے جو ہے معیار کے اوپر پورا اترتے ہیں. تبھی تو الحمدللہ ہمیں تیسری بات جو ہے اس صوبے میں, جس صوبے نے جو ہے تقریباً تمام تر پارٹیز کو آزمایا بھی ہے اور ریجیکٹ بھی کیا ہے. ایک تو یہ, اور دوسری بات جو ہے انہوں نے پروٹیسٹ کے حوالے سے کی, تو میں ان کی کریکشن کے لیے یہ ریکارڈ پہ لانا چاہتا ہوں کہ پروٹیسٹ جو ہے 5 دن وہ ہماری پارٹی نے باقاعدہ طور پہ, ہمارا ایک چین آف کمانڈ ہے کہ ہمارے پارٹی ہائی اپس نے جو ہے, اور یا پروٹیسٹ کا اختیار جو ہے خان صاحب نے ابھی جو ہے وہ اچکزئی صاحب کو, علامہ صاحب کو دیا ہے. تو ہمارے ایک منٹ آفتاب صاحب, میں آپ سے بات یہی کنٹینیو کرتے ہیں, ایک بریک پہ جانا ہے میں نے, شارٹ کمرشل بریک ہے, واپس آ رہے ہیں, ول بی رائٹ بیک آفٹر اٹ. ویلکم بیک ناظرین, اور آفتاب صاحب کی طرف جاؤں گی. جی آفتاب صاحب کنٹینیو کیجیے گا, کمرشل بریک پہ جانا پڑا. جی جی, میں یہ کہہ رہا تھا کہ دیکھیں پروٹیسٹ کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ کے پی میں انہوں نے 5 دن جو ہے وہ پروٹیسٹ کیا. تو میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہمارا ایک پارٹی کا چین آف کمانڈ ہے پروونشل اور فیڈرل لیول کے اوپر. ان کی طرف سے نہ پروٹیسٹ کی کال دی گئی تھی, نہ یہ پارٹی کے لیول کے اوپر پروٹیسٹ تھا. یہ ہمارے عام لوگ, عام ورکر جو ہے وہ خود بخود خان صاحب کی جو صحت کے معاملے کے اوپر تھے, اور جسٹیفائڈ بھی تھے کہ اس کے اوپر جو ہے نہ کوئی ایکشن ہو رہا ہے, نہ جو ہے میرے خیال میں پوری ملک جو ہے اس کی, ان کی دلوں کی دھڑکن ہے خان صاحب, اور ایک واحد امید ہے. تو وہ
तमाम लोग जो हैं वो तशवीश का शिकार थे और गम और गुस्से का शिकार थे। और इसके साथ साथ जो है इन्होंने लॉ एंड ऑर्डर की भी बात की कि इनकी हुकूमत है, केपी का क्या हाल है। देखें, केपी और बलूचिस्तान का फर्क है। केपी जो है वो 78 साल में हमारा कबायली अजला जो थे वो 72 साल से फेडरल गवर्नमेंट के अंडर आ रहे थे। तो ये तो सवाल हमारा बनता है फेडरल गवर्नमेंट से कि अभी तक ये जो मामलात हैं या अफगानिस्तान के हवाले से जो है हमारी फेडरेशन की गलत पॉलिसी जो है वो हम भुगत रहे हैं, चाहे वो हमारे कबायली अवाम हो, चाहे वो हमारे सेटल डिस्ट्रिक्ट्स जो हमारे प्रोविंशियल गवर्नमेंट के अंडर आते हैं वो हम इनका भुगत रहे हैं। हमारी इकानमी इन्होंने पिछले 50 सालों में तबाह की, हमारे लोगों के मुस्तकबिल यहाँ पे तबाह किए, हमारा अमन तबाह किया। आपको पता है कि अमन अगर एक इलाके में नहीं होगा तो उसमें इन्वेस्टमेंट किस तरह आएगी, उसमें इंडस्ट्रियलाइजेशन या बाकी मामलात फिर किस तरह चलेंगे। ये तो अल्लाह भला करे गल्फ कंट्रीज का कि हमारे लोग जो हैं उनके ऊपर जो हैं वो डिपेंडेंट हैं, ना हो तो यहाँ पे तो काफी बुरे हालात होते जो फेडरेशन ने जो है खैबर पख्तूनख्वा के साथ किया, खास तौर पे जो अफगानिस्तान के हवाले से गलत पॉलिसीज के हवाले से किया, जो अपनी जमीन जो है वो किसी को खुश करने के ऊपर जो है वो अफगानिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल करने की इजाजत दी गई। तो ये सारे मामलात हैं। दूसरा, मक्सी साहब ने इलेक्शन ये खान साहब के हवाले से किया कि उनमें लचक नहीं है, पता नहीं सियासत में लचक होनी चाहिए। बिल्कुल मैं एग्री करता हूँ, लेकिन देखिए आप अपने मकसद के ऊपर कभी भी लचक नहीं दिखा सकते। आप उसके मीन्स जो है उसके ऊपर तो लचक दिखा सकते हैं। देखिए मुझे ये जवाब दिया जाए, आया आपके कॉन्स्टिट्यूशन में आपका पार्लिमानी निजाम जो डेमोक्रेटिक पॉलिटिकल सिस्टम है, आया आप इसके ऊपर आप इलेक्शन के ऊपर कंप्रोमाइज कर सकते हैं? केस 8 फरवरी 2024 का जो इलेक्शन चोरी किया गया, आया इनका मतलब ये है कि उसके ऊपर हम खामोशी इख्तियार करें, हम उस डाकी को जो है वो मनोवन तस्लीम करें, हम सर तस्लीम हम करें? ये क्या तरीका है? और इसकी क्या गारंटी है कि नेक्स्ट इलेक्शन इससे बुरे तरीके से जो है चोरी नहीं होगा? तो मेरे ख्याल में ये गलत बात है। बिल्कुल हम हक बजानिब हैं अपने प्रोटेस्ट के ऊपर, खान साहब हक बजानिब है अपने स्टांस के ऊपर। जो 9 मई 10 मई के हवाले से किया गया, सिर्फ और सिर्फ खान साहब और उनकी पार्टी को जो है वो नेस्तो नाबूद करने की एक मजमूम और घिनौनी साजिश थी। और मैं ये समझता हूं कि ये लोग जो हैं बुरी तरीके से नाकाम हुए हैं। जिस तरह मैंने बताया कि आज आपकी जो हालात बने हुए हैं, आपके मुख्तलिफ आपके सूबों में आपके इकोनॉमी के जो हालात हैं, आपके लॉ एंड ऑर्डर के हालात हैं, बलूचिस्तान ये देख लें। बलूचिस्तान तो ये क्लेम कर रहे हैं मुक्सी साहब के हमारे साथ है, आपका सूबा नहीं है, वो 50 साल से एस्टेब्लिशमेंट चला रहा है। और ये जो रस्तू बने फिरते हैं कि हमने पता नहीं हमारे से ज्यादा होशियार लोग इस मुल्क में नहीं है, तो हमारा भी उनसे सवाल है कि बलूचिस्तान फिर क्यों नहीं संभल रहा आप लोगों से? आप तो इसको 70 साल से, जब से आप लोगों ने वहां पे जो है 74 में भुट्टो के दौर में जो है हुकूमत गिराई थी, इलेक्टेड गवर्नमेंट एस्टेब्लिशमेंट चला रही है, तो क्यों नहीं ठीक हो रहा? उसका सिस्टम क्यों नहीं ठीक हो रहा? तो खुदारा मेरी इल्तिजा है कि इस टाइम अगर आपके मुल्क को यूनाइट कर सकता है कोई, आपके मुल्क को स्टेबलाइज कोई कर सकता है, जो कोई पर्सनैलिटी हो जो बलोचों को भी एडमिसिबल हो, काबिल कबूल हो, जो खैबर पख्तूनख्वा को भी काबिल कबूल हो, जो पंजाब को भी काबिल कबूल हो, जो इवन जो है वो गिराई उनको काबिल कबूल हो, इवन कश्मीर को काबिल कबूल हो, कोई भी जो है इस टाइम जो है मंजरनामे पे आप देख लें, कोई भी काबिल कबूल नहीं है और आपके मुल्क को यूनाइट जो है वो नहीं रख सकता। ठीक हो गया है। जाहिद साहब आपकी तरफ आऊंगी। सेंटर जाहिद खान साहब, आप क्या कहेंगे इसके ऊपर? एक चीज़ दूसरी, अब ये तो कह रहे सड़कों पर आ रहे हैं, वफामत की तो कोई पॉलिसी बची नहीं, रास्ता कोई दिख नहीं रहा, डील हो नहीं रही, तो आखिरकार फिर क्या होगा? क्या हुकूमत अपना वही सख्त स्टांस लेगी? और क्या सख्त स्टांस ले लेके हम मजीद जो है
وہ تلخیاں ہی بڑھائیں گے یا کہیں کوئی آسانی کی راہ بھی ہموار ہو سکتی ہے؟ سڑکوں پہ تو یہ 2 سال سے ہے، وہ تو اگر اس سے کوئی مسئلہ حل ہوتا تو آج ہو جانا چاہیے تھا. دوسری بات وہ کہہ رہے ہیں کہ جی میں نے ان کو کہا کہ استعفیٰ دے دے، وہ تو ان کو اس لیے میں نے کہہ دیا، میں نے کہا کہ آپ کہتے کہ یہ جعلی ہے، یہ مینڈیٹ غلط ہے، یہ اس میں بیٹھنا اسمبلیوں میں. ہم تو کہتے ہیں کہ اچھی بات ہے، چلو ہم آپ کے مینڈیٹ سے صحیح ہے، ہمارا جعلی ہے، ہم تو اسمبلیوں میں بیٹھے ہو، جو مسائل ہیں وہ اسمبلیوں کے اندر حل ہونی چاہیے. یہ میں نے اس تناظر میں وہ بات کی تھی. دوسری اس نے یہی کہا کہ وہاں پہ جی پورا پاکستان کی یہ جو ان کی اتحاد ہے بچاؤ یعنی پاکستان کے لیے، اس کا یہ اعلان تھا کہ یہ وہ دھرنے دے دے. تو بھائی مجھے یہ بتا دے کہ دھرنا تو پورا پھر پاکستان میں دینا چاہیے تھا نا، پھر خیبر پختونخوا میں کیوں دے رہے ہو؟ اس لیے کہ آپ کی اپنی حکومت ہے، تو ادھر کس کے خلاف دیا جا رہا ہے؟ فیڈرل گورنمنٹ تو ادھر بیٹھا ہوا ہے، یا پنجاب تو ہے، یا سندھ میں ہے، یا بلوچستان میں، لیکن خیبر پختونخوا میں کیوں آپ نے راستے بند کیے تھے؟ کیا وہ جو لوگ تھے جنہیں آپ کو ووٹ دیا ہے، یا وہ لوگ اپنے خوشی سے پھر ہائی کورٹ کو کیوں اٹھانا پڑا، وہ ایکشن لینا پڑا؟ اور پھر اس ایکشن کے بعد آئی جی اور چیف سیکرٹری کو بلایا تو اب یہ راستے کھل گئے. تو ہم یہ کہتے ہیں کہ بھئی آپ کے مینڈیٹ پہ آپ کے پاس ہے تو آپ نے کیوں ایسے کیا؟ دوسری بات وہ کہتے ہیں کہ افغانستان، دیکھیے یہ جو دوحہ مذاکرات تھے یہ کس کے دور میں ہوئے تھے؟ یہ جو ہم شاہ محمود قریشی صاحب جا رہے تھے اور عمران خان صاحب کہہ رہے کہ افغانیوں نے غلامی کی زنجیریں توڑ دی ہیں، تو یہ تو آپ کے جو وہاں بیٹھے ہوئے، اور پھر وہ جو جنرل صاحب ہے جب وہاں چائے پی رہا تھا وہ ادھر گیا ہوا تھا، تو یہ سارا تو اس کا کرتا تھا. جو افغانستان میں طالب بیٹا ہے وہ نہ بات کرنے کو تیار ہے نہ بات کرتے ہیں. آپ پاکستان کی بات کریں کہ ہم بات کرتے تو ان نے یہی کہا. دیکھیں دوحہ والوں نے ان کو بٹھایا، ان کی بات نہیں مانی، ٹرکی والوں نے بٹھایا، ان کی بات نہیں مانی. وہ تو وہاں جو یہ لوگ بیٹھے ہوئے، یہ بندوق کے ذریعے بیٹھے، اور یہ اکیلے اپنے بندوق کے ذریعے نہیں تھے، یہ ساری ٹی ٹی پی ہے یا داعش ہے یا جتنے بھی ہیں، ابھی وہ تو ہمارے کہاں ہیں، پورا دنیا کے ایجنسی اور خاص کر ہندوستان کی ایجنسیز ادھر بیٹھی ہوئی ہیں، ہمارے خلاف استعمال ہو رہے ہیں. اور آپ کہتے ہیں کہ جی قبائلی اضلاع، یہ بنو قبائلی اضلاع تو نہیں تھا نا، آپ کی لکی مروت تو قبائلی نہیں تھا. آپ کے پشاور میں شام کے بعد پشاور کے مضافات میں آپ گھروں جو ہمارے پولیس ہے وہ تانوں سے نہیں نکل سکتے. تو آپ کی ذمہ داری ہے، ذمہ داری تو اپنی پورا کرنی ہی ہوگی نا. اگر ہم آپ کو کہتے ہیں تو آپ کو برا لگتے ہیں. ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ جو اس وقت صورتحال ہے وہاں پہ، وہ یہ ہم نہیں کہتے کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں، کیونکہ ہمارے صبح ہمیں نقصان ہو رہا ہے. اور جب ہم بیٹھے آپ آئے نا کہ یہ 5 دن میں جو لوگ جتنے تڑپے اور جو لوگوں نے کیا، آپ وہ ویڈیوز چلائے نا، آپ دکھائے نا لوگوں نے کیا کیا. جب 5 دن میں جن کے ساتھ جو ظلم ہوا، اور جو لوگ ایک بات چیخ رہے ہیں کہ جی میرے بیوی ہے بیمار ہے، وہ لڑکے اس کو کہہ رہے کہ جی مرنے دو اس کو. یہ کیا انصاف ہے؟ ایک انسان ٹھیک ہے، اللہ عمران خان کو صحت دے، اور اس کی آنکھ کا مسئلہ ہے، علاج ہو رہا ہے، لیکن ایک دوسرا بندہ گاڑی میں بیٹھا ہے اور وہ علاج کے لیے جا رہے ہیں، اور آپ اس کو کہہ دیں کہ مر جائیں. تو یہ اچھا تھا کہ ہائی کورٹ نے ایکشن لیا. اگر یہ ہائی کورٹ ایکشن نہ لیتے تو خدا نخواستہ کہ وہاں پہ سول وار شروع ہونے جا رہا تھا. کیونکہ ظاہر ہے کہ یہ صرف پی ٹی آئی کے تو ادھر لوگ نہیں ہے نا. یہ بات اگر ہم کہیں کہ 100 پی ٹی آئی تو نہیں ہے، وہاں پہ اور لوگ ہیں، اور پی ٹی آئی کے اپنے جو لوگ ہیں ان کو بھی تکلیف ہے. یہ نہیں ہے کہ جی اگر راستہ بند ہے تو میرے لیے بند ہے اور پی ٹی آئی کے لیے کھلا ہے، یہ نہیں ہے. وہاں جتنے بھی پارٹیز ہیں سب کے لیے بند تھی، اور سارے اور لوگ کتنے لوگ اس میں تھے، 100 150 200 لڑکے کھڑے ہو جاتے تھے، روڈ بلاک ہو جاتا تھا، اور وہاں پہ حکومت آپ کی پولیس ایکشن نہیں لے رہا تھا. ابھی جب ہائی کورٹ نے پولیس کو کہا تو کیسے آپ کھل گیا. تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ دیکھیں آپ اس صوبے سے جس پہ آپ کو مینڈیٹ ملا ہے، جس پہ آپ حکمرانی 13 سال سے کر رہے ہیں، آپ اس کے ساتھ تو انصاف کریں. اگر آپ اس کے انصاف نہیں کرتے ہیں، لوگوں کو تکلیف میں مبتلا کرتے ہو، تکلیف دیتے ہو، تو وہ تو کوئی اچھی بات تو نہیں ہے. اور جہاں تک دہشت گردی ہے، ذمہ داری ہولی سولی چاہے جو ڈسٹرکٹ کے جو قبائلی علاقہ جاتے، ابھی ڈسٹرکٹ تو بنے ہیں نا، ابھی 13 سال تو آپ حکمرانی کر رہے ہیں، کوشش تو آپ کرتے ہیں نا. آپ نے کون سا کوشش کیا کہ وہاں آپ نے امن کی طرف گئے ہیں؟
آپ کے آئی جی جب یہ ابھی آپ کا افیکٹس کمیٹی کی میٹنگ ہو رہی تھی، آپ اپنا چیف منسٹر صاحب سے پوچھے نا، جب اس کو یہ بتایا گیا کہ یہ صورتحال ہے، پھر کیوں ٹانگیں کاپنے لگی؟ اب یہی ہم کہتے ہیں کہ یہ ہمارا ملک ہے، ہم سب کا ہے، نقصان ہو رہا ہے تو سب کا ہو رہا ہے، ہمیں مل بیٹھ کر یہ جو مسائل ہے یہ دیکھیں، مذاکرات کے بغیر ایک آپ اپنے لیڈر کے ساتھ محبت کرتے ہو، آپ کو وہی نظر آ رہا ہے کہ وہ سب کچھ ٹھیک کر سکتا ہے، وہ صرف ظاہر ہے کہ آپ کا لیڈر ہے تو آپ دیکھ سکتے، ہم لوگ تو اس کو اس طریقے سے نہیں دیکھ رہے، ہم تو دیکھ رہے کہ یہ ملک تب چلے گا جب سب مل بیٹھ کر کوئی ایک ایسا راستہ اپنائیں تاکہ آگے یہ بڑھے، ملک بھی بڑھے، یہ جو مشکلات ہیں یہ سیاسی استحکام ہو تو یہ آگے سے ایک اچھے رزلٹ نکل آتے ہیں۔ اس لیے مذاکرات، ابھی یہ مذاکرات کی بات ہو رہے ہیں، وہ ہمارے چیف منسٹر نے پھر اعلان کر دیا، تو اب مجھے بتا دیں کہ یہ سبوٹاج کون کر رہا ہے؟ سبوٹاج تو آپ کے لوگ خود سب کچھ کروا رہے ہیں۔ جب آپ 8 فروری کا اعلان کیا تھا، اسے مذاکرات پہلے شروع ہو جانے تھے، آپ نے کہا کہ نہیں 8 فروری کو ہم پائجام کریں گے، شٹر ڈاؤن کریں گے، وہ ناکام ہو گیا آپ کا۔ تو یہ سی چیزیں سے گریز کرے، اور اگر آپ متفق سے آپ کا مسئلہ حل ہو سکتا ہے تو پھر آپ لڑائی جھگڑے سے کیوں کرتے ہیں؟ یہ بس ہماری ٹھیک ہو گیا۔ امیر علی بخشی صاحب، آپ یہ ساری صورتحال پیپلز پارٹی ایسے چاہتی ہے کہ مفاہمت کی سیاست ہو، لیکن زرداری صاحب کا بھی ایک بیان بڑی تنقید کی زد میں آ گیا، جو انہوں نے جیل کاٹنے کے معاملے پہ کہا، اس پہ بھی لوگوں نے کہا کہ کیا اب یہ پیمانہ ہوگا کہ کس نے کتنی جیل کاٹی، یا یہ پیمانہ ہوگا کہ جی کتنا ڈیلیور کیا؟ یہ بھی ایک سوال آنا۔ دوسری جانب ہم جب دیکھ رہے ہیں جو رانا ثناء اللہ صاحب کا بیان ہے، اس پہ آپ کی کیا کامنٹس ہے؟ کیونکہ اس نے تو مخالفین کے بیانیے کی چھیتڑے ہی اڑا دیے نا، کہ جو بات ہوتی تھی کہ جو ڈیل اور رہائی کی بات ہو رہی ہے، یعنی کہ خان صاحب تو اس وقت مضبوطی کے ساتھ جم کے جیل گزار رہے ہیں۔ جی امیر علی بخشی صاحب اپنا میوٹ ہٹا دیں، بار بار میوٹ کر دیتے ہیں۔ امیر علی بخشی صاحب آواز آ رہی ہے آپ کو؟ آپ میوٹ ہٹا کے بات کریں نا، آپ بار بار میوٹ کر دیتے ہیں اپنا۔ امیر علی بخشی صاحب ان میوٹ کر دیں، کچھ بولیں۔ ہیلو، آواز آ رہی ہے؟ ہاں جی اب آ گئی، جی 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 بولیے بولیے۔ جی سوال میں کر چکی میں ہوں۔ اپنے دوستوں کی بات سن رہا تھا، جی آفتاب صاحب کی پہلی بات کو، آفتاب صاحب کی بات کو آگے بڑھاتے ہیں۔ اب دیکھیں میں جہاں پہ بیٹھا ہوں یہی چل رہا ہے جی، اس وقت آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی آ رہی ہے، بالکل لاؤڈ اینڈ کلیئر آ رہی ہے، آپ بولتے رہیے لیکن ہیلو پلیز۔ جی آ رہی ہے، لاؤڈ اینڈ کلیئر آ رہی ہے، آپ بولیں۔ جی میں یہ میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ آفتاب بھائی جو بات کر رہے تھے کہ نیگوشیشنز کے لیے جو ہے میں نے جو سجیشن دی تھی، تو یہ صرف خان صاحب کے لیے نہیں ہے، میں تو یہ کہوں گا کہ حکومت کو بھی چاہیے کہ نیگوشیٹ کریں اور چیزوں کو سافٹ کریں پاکستان کے لیے، اور اسی طرح اپنا کیا کہتے ہیں کہ جو ان کے اصول ہیں جن کے اوپر وہ فیبرری کے الیکشنز کی بات کر رہے ہیں، اور آگے میں سمجھتا ہوں ان باتوں کو کہ بالکل چیزوں کو تو جب بات چیت چلے گی تو آبویسلی دونوں طرف سے جو پیشکش کی جائے گی اس کے اوپر ہی اس کا فائدہ ہوگا، اور نیگوشیشنز ہوں گی تو آگے بات چلے گی۔ ٹھیک ہے، نیگوشیشنز ہوگی تو آگے بات چلے گی۔ بہت شکریہ امیر علی بخشی صاحب، خان صاحب، عالم صاحب آپ کا، اور زاہد خان صاحب آپ کا۔ اسی کے ساتھ جی اپنی میزبان سے پاکستان زندہ باد۔